अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का बहुत बहुत सलाम। पाकिस्तान जस्टिस पार्टी से आपको बहुत बहुत सलाम और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम। आप जो शेयर करते हैं, लाइक करते हैं, मुझे बड़ी खुशी होती है। और कभी कभी मैं आपको कहता हूँ कि सब्सक्राइब कर दिया करें चैनल। जिन्होंने अभी सब्सक्राइब नहीं किया ना, वो रेड सा निशान लिखा होता है सब्सक्राइब, तो वहाँ से टच करेंगे तो ये काला हो जाएगा, जैसे मेरी कमीज़ काली है। कमीज़ तेरी काली, उधर ना चले जाना, ठीक है सर। अच्छा जी, बात सर ये है कि बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। एक तो ये है कि एक खबर आपको पहले ये बता दें कि तहरीक लब्बैक वालों ने इतने लोग इकट्ठे कर लिए हैं इधर मुल्तान रोड, इतने लोग इकट्ठे कर लिए हैं कि वो बंदे ही बंदे नज़र आ रहे हैं, सारी सार नज़र आ रहे हैं। और जो खुद उन्होंने क्लेम किया, उन्होंने कहा जी कम अज़ कम 3 लाख बंदा इस वक्त आ चुका है। और अभी थोड़ी देर पहले ये ऐलान हुआ है कि जनाब कल जुमे की नमाज के बाद लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ जाएगा। ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है, लेकिन आपको कहीं नज़र नहीं आएगी क्योंकि लाडले के ख़िलाफ़ है। किसी टीवी चैनल में इतनी हिम्मत नहीं है। अभी बल्कि ताज़ा ये राना सनौला का भी ये 10 बजे वाला लगा हुआ था, ये अभी अभी ये 10:30 हुए, 10 बजे वाला लगा हुआ था। राना सनौला ने कहा कि वो कोई बात हो रही थी जिसका आज मेरा टॉपिक है, ये अदम एतमाद बुज़दार वाला, उसके ऊपर उन्होंने कहा यार तुम्हारा क्या दीन ईमान है। मीडिया वालों को उन्होंने कहा तुम इतनी सी खबर भी नहीं बता रहे कि लॉन्ग मार्च का इतना बड़ा ऐलान हो रहा है, इतनी सी खबर नहीं दे रहे, तुम्हारी क्या आज़ादी है। अब उन्होंने सवाल ये किया था कि राना साहब, सनौला साहब, कोई आप बता में एतमाद नहीं ला रहे और आप कोई बता नहीं रहे और ये है वो है। उन्होंने कहा तुहानू दसन का फायदा की यार कुछ बातें होती हैं जो पहले नहीं बताते, पहले नहीं बताई जाती, ठीक है दोस्तों। आपको ये हम खबर बता रहे हैं, बिल्कुल ये भी ताज़ा तरीन खबर है इसी दर्जे जो लॉन्ग मार्च वाली है ना, इस तरह की कि तय हो गया है ये अंदर खाते तय हो गए। अंदर की बात बता रहा हूँ, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और जहांगीर तरीन ग्रुप, ये ज़हन में रख लें, जहांगीर तरीन ग्रुप फौरी तौर पे ये देखा जा रहा है। मैं आपको एक बात बताऊं, एक टेस्ट केस है ये बलूचिस्तान का, जिसका पीर वाले दिन जिसके ऊपर अदम एतमाद होनी है और जो वो गुंडागर्दी हुकूमत वहाँ कर रही है, आप देख रहे हैं। ये टेस्ट केस होगा जनाब, टेस्ट केस होगा। सुन लें, दोबारा सुन लें, ये इसमें बहुत बड़ी बातें मैं कर रहा हूँ। ये टेस्ट केस होगा कि क्या एस्टेब्लिशमेंट इंडिपेंडेंट हो गई है, इंडिपेंडेंट रहेगी, इंडिपेंडेंट तो है, इंडिपेंडेंट रहेगी और कोई मुदाखलत नहीं करेगी, तो जाम कमाल गया। ये तो सबको पता है, जाम कमाल गया। और अगर जाम कमाल जाता है तो उससे अगले हफ्ते ही ये अंडरस्टैंडिंग इस वक्त हो चुकी है पीपल्स पार्टी में, जहांगीर तरीन ग्रुप में और नून लीग में तो जाम कमाल अगर 25 तारीख को जाता है ना, तो लिखवा लें 30 तारीख को, ये दस्तखत समझो हुए पड़े हैं, 30 तारीख से पहले पहले इसी महीने में उस्मान बुज़दार के ख़िलाफ़ एक अदम एतमाद आ जाएगी। और राना सनौला ने कहा जी कि अगर उस बुज़दार के ख़िलाफ़ अदम एतमाद कामयाब होती है ना, जैसे कि ये सारा होता है, क्योंकि हम अभी बता नहीं रहे, आपको हर चीज़ बताना ज़रूरी भी नहीं होती, ये राना साहब ने कहा। तो इमरान खान तो कहते 3-4 दिन की मार है, बिल्कुल 3-4 दिन की मार है। दोस्तों मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अभी ये देखना है कि क्या वो जो एक पेज है वो पेज फट गया है, वो पेज आधा रह गया है, या वो किताब से पेज ही हटा दिया गया है। ये पेज अभी देखना है जिसकी बात होती है बार बार आपके साथ, तो वो पता चलेगा आपको पीर वाले दिन, मंडे वाले दिन आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। 100% इस वक्त जो जाम कमाल है वो जा चुका है। अगर फिर भी कोई हेरा फेरी की जाती है
اور کوئی مداخلت کی جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے تو پھر سمجھو کہ پھر ابھی بزدار بھی بیٹھا ہے اور عمران بھی بیٹھا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اور بڑی باتیں ہوئی ہیں۔ آج آپ کو پتہ ہے سارے یہ جو ہمارے یوٹیوبر ہیں یہ سارے بتا رہے ہیں کہ جناب آج عمران خان سے نئے ڈی جی آئی یہ ندیم انجم صاحب کی ملاقات ہو گئی ہے، لیکن ہمارا جو نیشنل ٹی وی چینل ہے نا وہ خاموش ہے، قومی چینل خاموش ہے، ان کو بتایا ہی نہیں جاتا، نہ اس چیز کو بتایا گیا ہے۔ البتہ یہ آپ بار بار دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارے حساب سے پرانے ڈی جی ہیں وہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ کابل جاتے ہیں، وہاں ملتے ہیں، وہاں ان کو جہاز سے اترتے ہوئے دکھایا گیا اور یہ وہ سارا کیا گیا۔ لیکن نیا جو ڈی جی آئی ایس آئی جس کی متواتر خبریں آ رہی ہیں کہ انہوں نے آج اسلام آباد میں ملاقات کی ہے، اور یہی خبر تو ہم پہلے دن سے ہی آپ کو یہی کہہ رہے ہیں کہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے 6 تاریخ کو فیصلہ کر دیا تھا کہ جناب نئے ڈی جی آئی ندیم ہوں گے، وہی ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ کٹ پتلی کون ہے اور طاقتور قانون کے نیچے کیسے آتا ہے یا نہیں آتا، یہ سب باتیں ہو جائیں گی، سب باتیں آپ کو جو ہے نا وہ نکل آئیں گی۔ طے ہو گیا ہے، سمری پہ کہتے ہیں دستخط بھی ہو گئے ہیں، لیکن بتایا نہیں جا رہا، ٹھیک ہے۔ اب اس میں کیا راز ہے کیا نہیں ہے یہ ہم نہیں بتا سکتے، لیکن جتنے بھی یہ یوٹیوب والے ہیں، نجم منصف اوان سے لے کے نجم سیٹھی تک سارے کہہ رہے ہیں کہ جناب میں نے آپ کو بالکل چھوٹا رکھا ہے، فکر نہ کریں، نجم سیٹھی تک یہ سارے کہہ رہے ہیں کہ ایک پیج ختم ہو گیا ہے اور شیشے میں دراڑ آ چکی ہے، اور نئے جو ڈی جی آئی ہیں وہ ندیم انجم صاحب ہی ہوں گے، اور عمران خان کو اپنی منہ کی کھانی پڑے گی، اور وہ پھر جناب عمران خان آئے گا کہ میں طاقتور کو قانون کے نیچے لاؤں گا یہ جناب خبریں ہیں۔ اور جہانگیر ترین صاحب لندن میں بیٹھے ہیں، ابھی ہم آپ کو یہ خبر نہیں بریک کر سکتے کہ نواز شریف کے ساتھ جہانگیر ترین کا رابطہ ہو گیا ہے یا نہیں ہو گیا، جب تک اس کی مکمل تصدیق نہیں ہو جاتی۔ اڑتی خبریں ہیں، لیکن جب تک مکمل تصدیق نہیں ہو جاتی ہم قانونی ٹی وی سے کوئی بھی غیر قانونی خبر نشر نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے جی، یہ بات ہے۔ اور باقی آپ کو سارا دن میں نے خبریں دی ہیں، اور دھرنا تو سمجھ لیں کہ بالکل ہمارے قریب ہی ہے، اور اس میں جناب واقعی بے تحاشا لوگ ہیں، اور کل وہ جا رہے ہیں اسلام آباد جا رہے ہیں، اور انہوں نے کہا جی جب تک ہمارے مطالبے تسلیم نہیں ہوتے ہم اس عمران خان کو چین سے نہیں بیٹھنے دیں گے۔ اس حکومت نے ہمارے ساتھ وعدے کیے ہیں، وہ ایک بھی پورا نہیں کر رہے، وہ قوم کے ساتھ نہیں کر رہے تو آپ کے ساتھ کیسے کریں گے جناب تحریک لبیک؟ آپ کے ساتھ کہ ان کی دیکھ لیں پالیسیاں کیسے ہوتی ہیں، آپ کے اوپر پابندیاں بھی ہیں اور مذاکرات بھی ہو رہے ہیں، آپ کے طالبان تحریک طالبان منہ سے نکل جاتا ہے، سوری، تحریک لبیک کے اوپر پابندیاں بھی ہیں اور وہ الیکشن بھی لڑ رہے ہیں سارا۔ ابھی 5 دسمبر کو جو لاہور میں ہونا ہے ضمنی الیکشن، اس میں بھی وہ حصہ لے رہے ہیں، اور وہ جو پرویز ملک صاحب جو فوت ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے، ان کی جگہ پہ جو الیکشن ہونے ہیں 5 دسمبر کو اس کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے۔ تو یہ ساری گورنمنٹ کی ساری ایسے گو موقعوں کی پالیسی ہیں۔ آج ہم نے آپ کو بتایا کہ جس طرح اس نے جی باقر رضا جو آیا آئی ایم ایف کا بندہ، اللہ کا بندہ نہیں ہے، وہ آئی ایم ایف کا بندہ ہے، اس نے کہا جی کہ ڈالر اوپر جا رہا ہے ہمیں خوش ہونا چاہیے۔ لو جی پھر خوشیاں مناؤ بھائی، خوشیاں مناؤ خوشیاں، اور اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں سارے، حالانکہ اندر کھاتے ہو سکتے 2 دن تک اس کو فارغ بھی کر دیں، لیکن ڈیفینڈ ضرور کر رہے ہیں۔ جیسے حفیظ شیخ کو کر رہے تھے نا وزیر خزانہ کو، اس کو سینٹ کا الیکشن بھی لڑوایا، پھر وہ جب ہار گئے تو 2 دن کے بعد عمران خان نے اس کو فارغ کر دیا۔ آج جو شوکت ترین ہے، جو گندہ ترین میں اس کو کہہ دیتا ہوں، کیونکہ وہ عمران خان کے 1 دن پہلے کہہ رہا تھا کہ عمران خان نے معیشت کو ڈبو دیا ہے، جو ہی عمران خان نے اس کو بنایا ہے وزیر، اس نے کہا جی ستیں خیرہ نے، اور عمران خان جس طرح معیشت کو اٹھا رہا ہے اس طرح کوئی اٹھا ہی نہیں رہا، وہ ٹی وی والے چلا رہے ہیں بار بار، اب تو ہر چیز ریکارڈ ہو جاتی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، تو انشاءاللہ تعالی
पंजाब की हद तक ग्राउंड तैयार है और देखा ये जा रहा है कि मंडे वाले दिन कमाल का क्या कमाल होता है। जो अगर कमाल में कोई कमाल आ गया तो फिर जनाब ये उस्मान बुज़दार की भी खैर नहीं है। और इमरान वो तो कहते हैं तू तो 2 नफलों की मार है भाई। ये लतीफ़ा सुना हुआ है ना आपने, कहते तू तो 2 नफलों की मार है भाई। ठीक है, ये आपको चाय पे ये लतीफ़ा भी सुनाऊंगा इंशाल्लाह। अगला घूमती चाय का है, किसी दोस्त ने कोई नाम शाम भेजने हैं तो भेजें इंशाल्लाह। अगली वीडियो घूमती चाय वाली होगी। खुदा हाफिज़।